इस वक्त खित्ते में सबसे ज़्यादा पेट्रोल की कीमतें पाकिस्तान के अंदर है और पाकिस्तान का शहरी अफोर्ड नहीं कर पाता सर। अब पाकिस्तान का शहरी इस वक्त मर गया है। मैं ये नहीं कहूँगी कि मर जाएगा, मर गया है सर, हम समेत। हम अपनी गाड़ियाँ अब नहीं निकालते बाहर, जरूरी होता है तो जाते हैं वरना घर बैठे हैं सर। पेट्रोल की कीमत के ऊपर इस वक्त भी सर 131 रुपए टैक्स लगा हुआ है, 80 रुपए पीडीएल, कस्टम ड्यूटी 24 रुपए 11 पैसे और जो ऑयल सेक्टर कंपनीज को कमीशन और मरात जा रही है सर वो 24 रुपए 3 पैसे। ये मुल्क अफोर्ड ही नहीं कर सकता कि एक वजीर के पीछे 20 गाड़ियां चलें। ये मुल्क नहीं अफोर्ड कर सकता सर कि आप बिजनेस क्लास के अंदर ट्रैवल करें। पूरे रीजन में जिस मुल्क ने सबसे पहले पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई वो पाकिस्तान था सर, और 55 रुपए लीटर पेट्रोल बढ़ा दिया गया रातों रात। पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा हाइक हमने कभी नहीं देखा सर। एक महीने के लिए सरकारी ट्रांसपोर्ट को मुफ्त कर देना या 6 महीने के लिए वुज़रा की तनख्वाहें काट लेना ये मसले का सर हल नहीं है सर। आज भी अगर आप देखें डीजल की कीमत पूरे खित्ते में सबसे ज्यादा 520 रुपए 35 पैसे। हम सियासतदान हैं, हम लोगों से भी मिलते हैं, बाहर भी जाते हैं, हमें बड़ी गालियां पड़ती हैं सर। अगर दुकानदारों की दुकानें आप 8 बजे बंद कर देंगे, शादी हॉल बंद कर देंगे 8 बजे सर, ये दीज आर नॉट लॉन्ग टर्म प्लान्स, दीज आर एडहॉक प्लान्स। ये नी जो प्लान्स हैं जिसके ऊपर आप बार बार यू टर्न लेते हैं सर। सिर्फ इस मुल्क में मोटरसाइकिल चलाने वालों को ही तकलीफ नहीं हो रही है, इस मुल्क में हमें भी तकलीफ हो रही है सर। हम अपनी गाड़ी में पेट्रोल डलवाते हुए कतराते हैं। छोटी गाड़ियां हैं सर, बड़ी गाड़ियां तो छोड़ देना, कितने फीसद लोग हैं जिनके पास बड़ी गाड़ियां हैं। छोटी गाड़ियों में आप ऑल्टो में पेट्रोल नहीं डलवा पाते सर। किस तरीके से इस मुल्क का ये सिस्टम सर चलेगा? हमें अक्सर कहा जाता है जी ये टैक्स लगा दे, ये तो हमारी मजबूरी थी क्योंकि IMF को हमने जवाब देना और हम मकरूज हैं। जो तनख्वाहदार तबका है उसको रिलीफ दें सर। लोग छोड़ के प्रोफेशनली मुल्क जा रहे हैं, पीपल आर मूविंग टू इंडिया। और मैं कंपैरिजन नहीं करना चाहती सर कि इंडिया में ऑयल की प्राइस क्या है या बांग्लादेश के अंदर क्या है, लेकिन सर अगर हमें तकलीफ हो रही है तो वो बेचारे लोग जिनकी कुछ तनख्वाह ही नहीं है वो किस तरीके से गुजर बसर करेंगे सर? एक फैमिली के अंदर 6-6, 7-7 लोग हैं। कोई इस हुकूमत को समझाए कि एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाए जिसके अंदर आवाम को मुस्तकिल रिलीफ हो सर। ये नी जर्क प्लान ना बनाए। लोग पेट्रोल डलाते हैं कि जी पेट्रोल बढ़ जाएगा और फिर अगले दिन ये होता है कि 24 घंटों में 80 रुपए कम हो गया सर। दिस इज अ जोक विद द नेशन सर। इस तरीके से तो मुल्क नहीं चलता ना सर, इस तरीके से तो हुकूमतें भी नहीं चलती हैं। सो इसके ऊपर सर प्लीज गौर व फिक्र करें और मेरी दरख्वास्त होगी कि अवाम को खुदा के वास्ते रिलीफ दें। सर पेट्रोल की कीमतों के ऊपर गुफ्तगू हो रही है और कल बड़ी मेहनत के साथ वज़ीर पेट्रोलियम ने उसके ऊपर कुछ जवाब देने की कोशिश की, बट अनफॉर्चुनेटली ही वॉज वेरी अनकन्विंसिंग सर। इशू ये है कि पाकिस्तान वॉज वन ऑफ द फर्स्ट इन द रीजन जिन्होंने फैसला लिया कि चूँकि जंग की हालत है और पेट्रोल की कमी हो सकती है तो पूरे रीजन में जिस मुल्क ने सबसे पहले पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई वो पाकिस्तान था सर, और 55 रुपए लीटर पेट्रोल बढ़ा दिया गया रातों रात। पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा हाइक हमने कभी नहीं देखा सर। उसके बाद ये हुआ कि हुकूमत ने फिर एक और टैक्टिक इस्तेमाल करी। उसके अगले 3 हफ्ते तक वज़ीर आज़म साहब खुद टेलीविज़न पे आते रहे और ये कहते रहे कि गो के कीमतें ऊपर जा रही हैं लेकिन वो ये बोझ अवाम तक मुंतकिल नहीं होने देंगे। बहुत अच्छी बात थी सर, हमने इसको बिल्कुल सराहा, वी अप्रिशिएट हिम सर। ये अभी हम ये खुशी का लम्हा सेलिब्रेट ही कर रहे थे कि सर 3 कैबिनेट मिनिस्टर्स आते हैं और वो टेलीविज़न पे बैठते हैं और एक मज़ीद पेट्रोल बम जो है इस आवाम के ऊपर गिरा देते हैं सर। अभी 24 घंटे नहीं गुजरे थे कि वज़ीर आज़म साहब फिर टेलीविज़न पे आते हैं और 80 रुपए जो है वो पेट्रोल की कीमत कम कर देते हैं सर। मुझे तकलीफ़ और इस आवाम को तकलीफ़ ये है कि क्या इस हुकूमत की कोई पॉलिसी है, कोई तरीक़ेकार है, कोई थिंक टैंक है, कोई फॉर्मूला है कि इन्होंने आगे किस तरीके से चलना है सर? 1 महीने के लिए सरकारी ट्रांसपोर्ट को मुफ्त कर देना या 6 महीने के लिए वुज़रा की तनख्वाहें काट लेना या 60% गाड़ियों को आप ग्राउंड कर लें, ये मसले का सर हल नहीं है सर। पीडीएल जो वज़ीर आज़म साहब ने 80 रुपए कम किया सर, आज भी अगर आप देखें पेट्रोल की कीमत के ऊपर इस वक्त भी सर 131 रुपए टैक्स लगा हुआ है, 80 रुपए पीडीएल, कस्टम ड्यूटी 24 रुपए 11 पैसे
اور جو آئل سیکٹر کمپنیز کو کمیشن اور مرات جا رہی ہیں سر وہ 24 روپے 3 پیسے. سر اس ملک کے اندر جو ٹرانسپورٹیشن چلتی ہے یا جو کسان ٹریکٹر چلاتا ہے سر اس میں ڈیزل استعمال ہوتا ہے. ڈیزل کی قیمت پورے خطے میں سب سے زیادہ 520 روپے 35 پیسے. سر ریفائنری کی پرائس ہے 461 23 پیسہ, لیکن اس کے اوپر 11.36% ٹیکس لگایا گیا سر. کسٹم ڈیوٹیز 35 روپے, کلائمیٹ لیوی جو آپ سب سے لی جا رہی ہے 2.5 روپے سر وہ, اور پھر جو آئل سیکٹر کمیشن جو جا رہا ہے وہ 20 روپے 88 پیسے. سر میری بڑی چھوٹی سی درخواست ہے, اور میں کیونکہ ہم سیاست دان ہیں, ہم لوگوں سے بھی ملتے ہیں, باہر بھی جاتے ہیں, ہمیں بڑی گالیاں پڑتی ہیں سر. ہمیں لوگ پوچھتے ہیں کہ ہمارا گزر بسر کس طریقے سے ہوگا. یہ صرف پیٹرول کی پرائس نہیں ہے سر, آپ کے باورچی خانے کا خرچہ بڑھ گیا, آپ کے بچوں کی فیس بڑھ گئی, ٹرانسپورٹیشن بڑھ گئی سر, انفلیشن بڑھ جائے گا, انٹرسٹ ریٹ اوپر چلا جائے گا. سر میری درخواست یہ ہوگی کہ یہ حکومت بیٹھے, اگر خود یہ فیصلے نہیں کر پا رہی تو کہیں سے کوئی کنسلٹنسی لے لے, لیکن ایک لائے عمل طے کرے, کیونکہ آج کا مسئلہ نہیں ہے, یہ اگلے 1 مہینے کا مسئلہ نہیں ہے, اگلے 2 مہینے کا مسئلہ نہیں ہے سر. اس کے دور دراز جو اثرات ہوں گے وہ نہ جانے کہاں تک پہنچیں گے اور کس کس کو پہنچیں گے. کسان برباد ہو جائے گا سر, آپ کو یوریا نہیں ملے گا, آپ کو ڈی پی نہیں ملے گا سر. اسی طریقے سے ٹیوب ویلز کیسے چلیں گی, گھر میں بجلی کا بل آپ کیسے دیں گے, یہ تمام چیزیں ہیں سر. یہ چھوٹے موٹے ریلیف دینا چند دنوں کے لیے, مہینے کے لیے, اگر دکانداروں کی دکانیں آپ 8 بجے بند کر دیں گے, شادی ہال بند کر دیں گے 8 بجے سر, دیز آر ناٹ لانگ ٹرم پلانس, دیز آر ایڈ ہاک پلانز. یہ نیچ پلانز ہیں جس کے اوپر آپ بار بار یو ٹرن لیتے ہیں سر. اس کے اوپر بیٹھیں, اس کے اوپر کوئی لائے عمل بنائیں اور عوام کو ریلیف دیں سر. صرف اس ملک میں موٹر سائیکل چلانے والوں کو ہی تکلیف نہیں ہو رہی ہے, اس ملک میں ہمیں بھی تکلیف ہو رہی ہے سر. ہم اپنی گاڑی میں پیٹرول ڈلواتے ہوئے کتراتے ہیں. چھوٹی گاڑیاں ہیں سر, بڑی گاڑیاں تو چھوڑ دینا, کتنے فیصد لوگ ہیں جن کے پاس بڑی گاڑیاں ہیں. چھوٹی گاڑیوں میں آپ آلٹو میں پیٹرول نہیں ڈلوا پاتے سر. کس طریقے سے اس ملک کا یہ سسٹم سر چلے گا. اس وقت سر ابھی بھی حکومت کے پاس گنجائش ہے کہ آئل کمپنیز سیکٹر سے بات کرے, ان کے کمیشن کم کرائے سر. ٹھیک ہے, غیر معمولی حالات کے اندر غیر معمولی فیصلے لینے پڑتے ہیں اور حکومت کو لینے پڑیں گے. ہمیں اکثر کہا جاتا ہے جی یہ ٹیکس لگا دے, یہ تو ہماری مجبوری تھی کیونکہ IMF کو ہم نے جواب دینا اور ہم مقروض ہیں. یہ جو کفایت شاری کی پلانز اس وقت حکومت لے کر آ رہی ہے اور اس کے اوپر چھوٹا موٹا عمل کر ہی رہی ہے, اچھی بات ہے, اٹ از اپریشیبل سر. یہ لانگ ٹرم ہونے چاہیے, بلیو می سر, یہ لانگ ٹرم ہونے چاہیے. یہ ملک افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ ایک وزیر کے پیچھے 20 گاڑیاں چلیں. یہ ملک نہیں افورڈ کر سکتا سر کہ آپ بزنس کلاس کے اندر ٹریول کریں سر. یہ ملک افورڈ ہی نہیں کر سکتا. آپ کہتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ کمر کس لے, پیٹ پہ پتھر رکھ لے, لیکن سب جب لوگ ہماری طرف دیکھتے ہیں تو سر اس پہ پھر ہمارے پاس جواب نہیں ہوتا عوام کو دینے کے لیے. پیپل نیڈ ریلیف اینڈ پیپل نیڈ ڈائریکٹ ریلیف سر. ابھی بجٹ آنے والا ہے, جس طرح نوید قمر صاحب نے یہاں پر کہا کہ پہلے آپ بات کرتے ہیں سولر انرجی کی, پھر اس پہ ٹیکس لگاتے ہیں سر. عوام کو ریلیف دیں اس بجٹ کے اندر, بالخصوص جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کو ریلیف دیں سر. لوگ چھوڑ کے پروفیشنلی یہ ملک جا رہے ہیں. پیپل آر موونگ ٹو انڈیا. اور میں کمپیریزن نہیں کرنا چاہتی سر کہ انڈیا میں آئل کی پرائس کیا ہے یا بنگلہ دیش کے اندر کیا ہے, لیکن سر اس وقت خطے میں سب سے زیادہ پیٹرول کی قیمتیں پاکستان کے اندر ہیں, اور پاکستان کا شہری افورڈ نہیں کر پاتا سر. پاکستان کا شہری اس وقت مر گیا ہے. میں یہ نہیں کہوں گی کہ مر جائے گا, مر گیا ہے سر. ہم سمیت ہم اپنی گاڑیاں اب نہیں نکالتے باہر, ضروری ہوتا ہے تو جاتے ہیں ورنہ گھر بیٹھے ہیں سر. اگر ہمیں تکلیف ہو رہی ہے تو وہ بیچارے لوگ جن کی کچھ تنخواہ نہیں ہے وہ کس طریقے سے گزر بسر کریں گے سر. ایک فیملی کے اندر 6-7 لوگ ہیں. میری درخواست ہوگی اگر یہاں پر کوئی گزرا بیٹھے ہیں, خواجہ آصف صاحب بہت سینئر آدمی ہیں, بہت ان کی میں عزت کرتی ہوں, کہ کوئی اس حکومت کو سمجھائے کہ ایک لانگ ٹرم پلان بنائے جس کے اندر عوام کو مستقل ریلیف ہو. سر یہ نی جرک پلانز نہ بنائے. لوگ پیٹرول ڈلاتے ہیں کہ جی پیٹرول بڑھ جائے گا اور پھر اگلے دن یہ ہوتا ہے کہ 24 گھنٹوں میں 80 روپے کم ہو گیا.